अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अदील राजा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। क्या इमरान खान को यह पैगाम पहुंचा दिया जाए गया है कि जनाब डील करनी है तो हमारे साथ ही करनी होगी वरना जेल में बैठोगे? क्या ये बता दिया गया है कि अब जमानत हाई कोर्ट से भी नहीं मिलेगी? दूसरी जानिब जुनैद अकबर साहब का करारा जवाब मोहसिन नकवी और उसके आकाओं को। और साथ साथ नाजरीन, क्या एक नई वकला तहरीक का आगाज होने जा रहा है। शुरू करते हैं, जैसे कि मैं सुबह बात कर रहा था कि जनाब इतनी मुश्किल से लेकर आ रहे हैं 3 जजेस को, तो ऐसे तो नहीं लेके आ रहे ना। डोगर साहब आ रहे हैं तो डोगर साहब कुछ तो गुल खिलाएंगे। एक गुल तो आप सब लोग जानते ही हैं डोगर साहब का, कि डोगर साहब आए थे तो डोगर साहब ने शहबाज शरीफ का एक जमानत का फैसला दिया था और अड़ गए थे कि जमानत तो देनी ही देनी है। जो असद गुराल साहब दूसरे साथी जज थे, उनकी मर्जी के बगैर ही उनके नाम से फैसला लिख दिया। वो चीखते रह गए कि जनाब ये जमानत नहीं बनती, सबूत है, मैं जमानत नहीं दे रहा हूँ। कहते नहीं, मैंने दे दी, जमानत देनी है। तो माशाल्लाह ऐसे जजेस होंगे तो जनाबे वाला फिर कैसे ना हो कि वो सीनियोरिटी में दूसरे नंबर पे आए। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने जारी कर दी है लिस्ट, सीनियोरिटी लिस्ट, जो कॉज लिस्ट जारी की है, जो बेंचेस बनाए हैं, तो उसमें डोगर साहब के बेंच को दूसरा नंबर दिया गया है, जिसका मतलब है वो सेकंड सीनियर मोस्ट जज हो गया। मोहसिन अख्तर कियानी से एक नंबर ऊपर हो गया। अब देखना ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस इसको रिस्पॉन्ड कैसे करते हैं, सुप्रीम कोर्ट के जजेस इसको रिस्पॉन्ड कैसे करते हैं। ये जो चंद जजों ने कब्जा किया हुआ है अदालतों पे, बल्कि डॉन में जो एक कार्टून है आप जरूर देखिए, जगह जो पिलर्स गिरे हुए हैं, जो खड़े हुए पिलर्स रह गए हैं, वह जरा उनका भी हाल कुछ अच्छा नहीं है, लेकिन जरूर देखिएगा। ये वो हमारे मुल्क की सूरत हाल को मुकम्मल तौर पर बताता है और परफेक्टली बताता है। लेकिन ये लगाने का मकसद क्या है? अब अगर आप एनालिसिस करें तो ये डोगर कोड बनानी है या कोई भी कोड, मैं आपको एक जज की कहानी भी सुनाऊंगा इसके बाद। लेकिन ये कोड अगर बनानी है, ये कोड किस लिए बनाई जा रही है? ये बनाई जा रही है इमरान खान के लिए कोड। इससे पहले डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी में जो जूनियर जजेस थे उन पर कब्जा जमाया गया था। उसमें दिलावर, जो हुमायूं दिलावर जैसे जजेस और दूसरे जजेस ढूंढे गए थे, शाहरुख अर्जुमन ढूंढा गया था वहां पर खावर मानिका जैसे किरदार ढूंढकर सजाएं दिलवाई गई थी। ये सजाएं हाई कोर्टों में खड़ी नहीं हो पा रही थी। तो अब ये फैसला किया गया कि इमरान खान साहब को पैगाम भेज दें कि आप बाहर की दुनिया की तरफ देखते हैं, अब तो हम हाई कोर्ट की चौकी भी फतह करेंगे। वो चौकी फतह कर ले गई है सक्सेसफुली। और नाजरीन, वो चौकी क्यों ना फतह होती, आप ये जरूर जहन में रखिए कि हर दौर में मीर जाफिर और मीर सादिक जैसे किरदार जिंदा रहते हैं। जब अपने अंदर, इदारे के अंदर लोग मिले होंगे, गद्दार होंगे, तो चौकी तो फौरन से पहले खतः होगी। कुंडी खोलने वाले कोई और नहीं, अपने ही लोग होते हैं। तो अब ये पैगाम दिया गया है कि भाईजान इस बार तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी तुम्हें रिलीफ नहीं मिलेगा, हम यहां से भी सजाएं दिलवाएंगे, तो बेहतर है कि हमारे साथ डील कर लो। क्या इमरान खान डील करेगा? सवाल तो ये है। साथ साथ नाजरीन, नाम लिए बगैर एक जज साहब का वाकया आपको सुनाता हूं। एक ये एफआईआर है मेरे पास, जिसमें एक बताया गया है, ये एफआईआर है जनाब मोहम्मद शाहिद हुसैन, एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल हाई कोर्ट मुल्तान की ये एफआईआर है। और ये मैं डेट भी आपको पढ़ के सुना देता हूँ। ये कुछ पुरानी 2020 की एफआईआर है, 13/8/2020 की एफआईआर है। उसने कहा जी कि सरदार सरफराज डोगर ने प्लॉट नंबर 64 बरकबा 13 मरले 12 गज एक वेस्टर्न फोर्ट कनाल व्यू पर लिया हुआ था जी। तो मैं उसकी देखभाल करने गया, जुडिशियल रजिस्ट्रार उसकी देखभाल करने गया, तो वहां पर हमने देखा कि जनाब एक साहब जो है उन्होंने गैर कानूनी तामीराती काम शुरू किया हुआ है। हमने उनको रोका कि ये प्लॉट सरदार मोहम्मद सरफराज डोगर साहब का है, तो मुलजमान ने हमें जदोकोब किया और जान से मार देने की धमकियां दी, जिस पर पर्चा करवाया गया। कहानी क्या है? कहानी इनसाइड कहानी है कि एक डॉक्टर थे मुल्तान में, उन्होंने एक कॉलोनी में प्लॉट लिया जहां पर एक किसी जज साहब का भी प्लॉट था। तो वो प्लॉट आइडेंटिफाई करके डॉक्टर को दे दिया गया। डॉक्टर साहब ने उस पर 3 मंजिला एक मकान बनाना शुरू कर दिया, क्योंकि डॉक्टर साहब की 3 साहिबजादियां थी, कोई बेटा नहीं था। ठीक है, 2 साल के अरसे तक ये तामीरात होती रही। ठीक है, किसी ने उनको कुछ नहीं कहा। जब कंप्लीट हो गया एक, तो अचानक ये एक जज को रियलाइज हुआ कि उसका प्लॉट जो है उस पे तो 3 मंजिला मकान बन गया, डॉक्टर का प्लॉट नहीं है ये। तो लॉर्डशिप को गुस्सा आ गया, लॉर्डशिप ने रजिस्ट्रार भेजा, रजिस्ट्रार ने मुकदमा करवाया। इसके नतीजे में क्या हुआ? इसके नतीजे में यह हुआ कि डॉक्टर को ईद की रात को जेल में डाल दिया गया उठा के। ठीक है,
اور یہ کیا اس کا نام ہے، جو ایف آئی آر تھی یہ ایڈیشنل رجسٹرار میں نے آپ کو بتایا اس نے کی، ان کے داماد کو بھی جیل میں ڈال دیا گیا، ٹھیک ہے۔ اور یہ ابھی معلوم نہیں ہے کہ یہ 2020 میں جو واقعہ ہوا کیا یہ ریکارڈڈ اریسٹ تھا کہ نہیں تھا، لیکن پھر جیل ہی کے دوران ڈاکٹر صاحب کو یہ یاد کروایا گیا کہ ڈاکٹر صاحب یہ آپ کا پلاٹ نہیں ہے، اور پھر وہ بنا بنایا مکان جو ہے وہ جج صاحب مائی لارڈ شپ کے حوالے کر دیا گیا۔ میں کسی کا نام نہیں لے رہا اس کیس میں، ایف آئی آر کا میں کچھ متن میں نے آپ کو پڑھ کر سنایا ہے، تو آپ سمجھ جائیے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اب کیا ہونے جا رہا ہے۔ دوسری جانب جنید اکبر صاحب نے بڑا سخت پیغام دیا، اس نے کہا محسن نقوی اور اس کے مالکان کو پیغام دیا، ایگزیکٹ پیغام پڑھ کے سنانا آپ کو بہت ضروری ہے تاکہ آپ کو معلوم ہو کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ جنید اکبر صاحب کہتے ہیں محسن نقوی اور اس کے لانے والوں کو یہ غلط فہمی ہے، 26 نومبر کو ہمیں اندازہ نہیں تھا کہ تم گولیاں مارو گے، لیکن اب کی بار ہم گولیاں کھانے کے لیے تیاری کے ساتھ آئیں گے۔ عمران خان ایک دفعہ حکم دے دے تم ہمیں کسی صورت روک نہ سکو گے، تمہیں لگ سمجھ جائے گی۔ یہ جو جنید اکبر صاحب بول رہے ہیں، جیسی بات کر رہے ہیں، یہ ایگزیکٹلی وہ ہے جو عمران خان صاحب چاہتے ہیں۔ تحریک انصاف کا بہت مذاق اڑا لیا گیا ہے کہ جی گولیاں مارے گی، محسن نقوی صاحب بھی اس دن دانت نکال کے دکھا رہے تھے گولیاں ماریں گے، دوبارہ ماریں گے۔ میرا خیال ہے کہ اگر اب تحریک انصاف بغیر کسی کمپرومائز کے باہر نکل آئی تو حکومت کے لیے زیادہ مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ ہر بار آپ گولیاں نہیں مار سکتے، لوگوں کو اپنا اقتدار بچانے کے لیے عوام کو قتل نہیں کر سکتے، تو صورتحال ذرا گمبھیر ہونے جا رہی ہے۔ نظر یہی آ رہا ہے کہ صورتحال گمبھیر ہونے جا رہی ہے، نظر یہ بھی آ رہا ہے کہ تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ چینجز آ رہی ہیں اور ابھی مزید آئیں گی اگلے چند دنوں میں، وہ کمپرومائز نہیں کرے گی، وہ پھر جان کی بازی لگائے گی۔ تو یہ جنید اکبر صاحب سخت بیانات دے رہے ہیں، کے پی کے پی ٹی آئی کے صدر ہے، بہت پاورفل پوزیشن ہے یہ، آپ یہ ضرور ذہن میں رکھیے گا۔ یہ کوئی اس طرح کا صدر نہیں ہے نون لیگ کے کسی صوبے کا جس کے پیچھے عوام نہیں کھڑی ہوتی، یہ پی ٹی آئی کا، تحریک انصاف کا، کے پی کے کا صدر ہے، جو گڑھ ہے پی ٹی آئی کا۔ جب وہ نکلے گا تو پیچھے اس کے لوگ نکلیں گے، لازمی نکلیں گے۔ دوسری جانب ناظرین، اسلام آباد ہائی کورٹ کیا وکلا تحریک کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ سپریم کورٹ کے جو صدر ہیں وہ تو کہہ رہے ہیں جی یہ دیکھیں ہائیسٹ کورٹ نے کیا ہے اور ایسے پہلے بھی ہوتا رہتا ہے اور اس طرح ہوتا رہتا ہے، یہ تو نارمل سی بات ہے، جبکہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار، ڈسٹرکٹ بار، ملتان بار، کوئٹہ بار، لاہور بار یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں جناب یہ کورٹ پیکنگ مت کی جائے۔ ایک آخری ادارہ تھا عدلیہ کا جس سے عوام کو امید ہوتی تھی، اب عمران خان کی نفرت میں اس ادارے کو فتح کرنے کا سلسلہ بند ہونا چاہیے۔ انصاف کے ادارے کو نہیں چھیڑا کرتے، دنیا کے کوئی بھی ملک انصاف کے اداروں کو نہیں چھیڑا کرتا، یہ پاکستان میں ہو رہا ہے کہ انصاف کے اداروں میں آپ ایسے افراد لے کے آ رہے ہیں جو انصاف نہیں دے سکتے۔ لیکن کیا کیا جائے جب آپ کے چیف جسٹس صاحبان خاموش، چپ، منہ در وٹ کے جس کو کہتے ہیں بیٹھے ہوئے ہیں، یا آفریدی صاحب پولو کھیل رہے ہیں، عامر فاروق صاحب پتہ نہیں کیا لوڈو کھیل رہے ہیں، عوام میں آپ نکلے تو آپ کو معلوم ہو کہ کتنے ایک لوگوں کو یقین ہے انصاف کے ادارے پہ۔ لیکن پھر وکلا، جب وکلا کے نمائندے ہیں، جو وکلا کی لیڈرشپ ہے، جب وہ پلاٹوں سے ہی ان کو فرصت نہ ملے تو انہوں نے کیا نکلنا ہے کیا نہیں نکلنا، ہر کوئی ادھر اپنے حصے کی لوٹ اٹھا رہا ہے، جس کو جو ملتا ہے وہ لے کے نکلنے کی کوشش کر رہا ہے کہ کیا معلوم کل ہو نہ ہو، تو آج ہی جو ملتا ہے لے کے نکل جاؤ، لمبے چکروں میں کیوں پڑے۔ تو یہ سلسلہ شروع ہے، کل ہڑتال ہے، دیکھتے ہیں کتنی کامیاب ہڑتال ہوتی ہے وکلا کی، اور دیکھتے ہیں اس کے آگے کیا لائے عمل ہوتا ہے وکلا کا، کیا وہ اپنے ادارے کو بچانے کے لیے کس حد تک آگے جاتے ہیں، اور ججز کا بھی دیکھتے ہیں کیا رسپانس آتا ہے، کیونکہ ابھی تک سب کچھ صحیح نہیں ہے، شغل تو لگنا ہے، سپریم کورٹ میں بھی لگنا ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی لگنا ہے۔ دیکھتے ہیں کل ڈوگر صاحب جب عدالت لگاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے۔ فی الحال کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔